راستے میں ہیں، کچھ ہی دیر میں پہنچ جائیں گے۔ تھوڑی دیر کے لیے میں حاضر ہوا ہوں، آپ محبت سے سنیں۔ آئیے جی لگا کر کے نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، دو تین شعر پڑھ دوں کیا حضرت؟ قاری صاحب پڑھ دیتا ہوں، نعت پاک کے دو تین شعر پڑھ دیتا ہوں۔ اچھا، اس کے بعد بیان کروں گا۔ ایک بار محبت کے ساتھ بول دیں سبحان اللہ، ذرا زور سے بولیں سبحان اللہ، دونوں ہاتھوں کو فضا میں اٹھا کے بولیں سبحان اللہ۔ آمنہ بی بی تورے مکنوا میں، آمنہ بی بی تورے مکنوا میں، نور ہی نور برسے انگنوا میں۔ اچھا لگے گا تو سبحان اللہ بول دیں گا کہ آمنہ بی بی تورے انگنوا میں، آمنہ بی بی تورے انگنوا میں، نور ہی نور برسے مکنوا میں، نور ہی نور برسے مکنوا میں۔ جنت کی حوروں نے جھولا جھلایا، مل کے فرشتوں نے یہ گیت گایا، مل کے فرشتوں نے یہ گیت گایا۔ جنت کی حوروں نے جھولا جھلایا، مل کے فرشتوں نے یہ گیت گایا، مل کے فرشتوں نے گیت گایا کہ رب کے محبوب، رب کے محبوب اعلن جہنوا میں، رب کے محبوب اعلن جہنوا میں، نور ہی نور برسے انگنوا میں، نور ہی نور برسے انگنوا میں۔ سوکھل دھرتی پہ سبز اگلبا، رحمت کی ہر اور برکھا بھیلے با، رحمت کی ہر اور برکھا بھیلے با، کہ پہاڑ جیسے پہاڑ جیسے پھہروا سونوا میں، پہاڑ جیسے پھہروا سونوا میں، نور ہی نور برسے انگنوا میں، نور ہی نور برسے انگنوا میں۔ اور بالکل حدیث پاک کی روشنی میں ایک شعر میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، بول دیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کہ کون اتربا ایسا کہیں نہ، گم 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 کے لاؤن کر پسینہ، گم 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 کے لاؤن کر پسینہ، کون اتربا ایسا کہیں نہ، گم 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 کے لاؤن کر پسینہ، کہ ہوئے انہیں ہوئے انہیں کا صدقہ جہنوا میں، ہوئے انہیں کا صدقہ جہنوا میں، نور ہی نور برسے انگنوا میں، نور ہی نور برسے جہنوا میں۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ شاعر کہتا ہے
शायर कहता है, मेरे सरकार का कोई न सानी है न साया है। धुआं मारो देख लो। मेरे सरकार का कोई न सानी है न साया है, जहां में आप सा कोई न आएगा न आया है। मेरे सरकार का कोई न सानी है न साया है, जहां में आप सा कोई न आएगा न आया है। मिल्लत के नौजवानों आता भी कैसे जबकि रब ने बनाया ही नहीं है। मेरे सरकार की तरह दुनिया में कोई नहीं है। अगर कोई जो है ये बात सुन करके पूछ बैठे, मौलाना आप तो दावा बहुत बड़ा कर रहे हैं कि सरकार की तरफ ना कोई आया है ना आएगा, तो आपने क्या पूरी दुनिया का जो है पूरी दुनिया का सैर तफरीह कर लिया है? क्या पूरी दुनिया का आपने जो है पूरी दुनिया को का दौरा कर लिया है? पूरी दुनिया के लोगों को देख लिया है? इसलिए इंसान सिर्फ हिंदुस्तान ही में नहीं, पाकिस्तान ही में नहीं, जापान ही में नहीं, भूटान ही में नहीं, अमेरिका और लंदन ही में नहीं, पेरिस ही में नहीं, मलेशिया ही में नहीं, बल्कि तमाम दुनिया में इंसान मौजूद है। क्या आपने भूटान का मुताला कर लिया? क्या आपने अमेरिका का सफर कर लिया? क्या आपने लंदन का दौरा कर लिया? क्या आपने जापान और तुर्किस्तान और हिंदुस्तान का जो है दौरा कर लिया? सारे लोगों को देख लिया, सारे लोगों की खूबसूरती को देख लिया, सारे लोगों के हुस्न को देख लिया, सारे लोगों के कमाल को देख लिया। तो मिल्लत के नौजवानों, मैं साहिल के सवाल का जवाब देते हुए यूं जवाब दूंगा। ए साहिल सुनो सुनो, जी हाँ, आपने सवाल किया कि आज जो है इंसान सारी कायनात में रहते हैं। क्या आपने पूरे हिंदुस्तान को देखा, पूरे जापान को देखा, पूरे भूटान को देखा, पूरे अमेरिका और लंदन और मलेशिया और जापान को देखा? मैं कहूंगा जी नहीं, मैं अमेरिका का दौरा नहीं किया, जापान और तुर्किस्तान का दौरा नहीं किया, भूटान और जो है लंदन का मलेशिया का दौरा नहीं किया, लेकिन मैंने अपने बुजुर्गों से सुना है, अपने पीरो मुर्शिद से सुना है, उन्होंने अपने पीरो मुर्शिद से सुना है, उन्होंने इमाम अहमद रजा से सुना है, उन्होंने अपने बुजुर्गों से सुना है, ख्वाजा पिया से सुना है, हुजूर गौसे पाक से सुना है, इमाम हुसैन से सुना है, अली से सुना है, सिद्दीक से सुना है, सहाबा से सुना है। अगर आप कहेंगे क्या सहाबा ने पूरी दुनिया का जो है दौरा किया, सारे लोगों को देखा, तो मिल्लत के नौजवानों सुनो सुनो, मेरा यही जवाब रहेगा, जो है उन लोगों ने भी जो है पूरी दुनिया का सैर व तफरीह नहीं किया है, पूरे लोगों के हुस्न कमाल को नहीं देखा है, सारे लोगों के जमाल को नहीं देखा है, तो फिर आपके पास कौन सा दावा दलील है? दलील की बुनियाद पर, जिस सबूत की बुनियाद पर आप कह रहे हैं सरकार की तरह कोई नहीं है, सरकार की तरह कोई नहीं है, तो मिल्लत के नौजवानों सुनो सुनो, मैं एक ऐसा दावा पेश करने जा रहा हूँ और उस दावे के साथ एक ऐसी दलील पेश करने जा रहा हूँ जिसका इनकार कोई नहीं कर सकता। इसलिए एक जात ऐसी जात है जिसने अरब को भी देखा है, अजम को भी देखा है, हिंद को भी देखा है, पाक को भी देखा है, जापान को भी देखा है, भूटान को भी देखा है, लंदन को भी देखा है, मलेशिया को भी देखा है, आदम को भी देखा है, शीश को भी देखा है, यहिया को भी देखा है, जकरिया को भी देखा है, तमाम लोगों को देखा है, आदम को भी देखा है, ईदम को भी देखा है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मस्जिद के आला हजरत जश्न ईद मिलादुन नबी हजरत मौलाना शमीमुल कादरी साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जिसने सारी कायनात का जो है सारी कायनात का मुशाहिदा किया है। अब अगर आप सवाल कर बैठे मौलाना, अरे इंसानों की उम्र तो 50, किसी की 60, किसी की 100, कोई 150 तो कोई 150 साल, कोई 200 साल, और पहले जमाने में लोग 200 साल, 400 साल, 500 साल, सबसे ज्यादा जो है हजरत नूह की उम्र, उससे ज्यादा किसी की उम्र नहीं है। लेकिन जो है हजरत नूह जो है आए चले गए, उन्होंने पूरी दुनिया का मुताला नहीं किया, पूरी दुनिया के लोगों को नहीं देखा। कौन ऐसी जात है जिसकी उम्र सबसे ज्यादा हो? इसलिए कि सारे लोगों को देखने के लिए सबसे ज्यादा लंबी उम्र होनी चाहिए। तो मिल्लत के नौजवानों सुनो सुनो, मैं आपको एक ऐसी शख्सियत के बारे में बता रहा हूँ जिसकी उम्र बहुत लंबी है, जिसने आदम को देखा है, आदम की जो है आदमियत को देखा है, शीश को देखा है, शीश की मासूमियत को देखा है, यहिया को देखा है, यहिया की कुर्बानी और इसार को देखा है, इसमाइल इब्राहिम को देखा है, इस्माइल की कुर्बानी को देखा है, इस्माइल को देखा है, इस्माइल की कुर्बानी को देखा है, मूसा को देखा है, मूसा के जलाल को देखा है, ईसा को देखा
देखा है, ईसा के जमाल को देखा है, आप कहेंगे वो कौन सी शख्सियत है, वो कौन सी हस्ती है? तो सुनो सुनो मिल्लत के नौजवानों, मैं उस शख्सियत के बारे में कह रहा हूँ जिसके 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 ताल्लुक से हदीस पाक में आया है, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, ए जिब्रील बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है, बताओ तुम्हारी जिंदगी कितनी लंबी है। उस वक्त मिल्लत के नौजवानों सुनो सुनो, हजरत जिब्रील ने कहा था, या रसूल अल्लाह मेरी उम्र के बारे में कमा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नस्ब के आला हजरत जश्न ईद मिलादुन नबी हजरत अल्लामा मौलाना जसीरुद्दीन साहब की मिलादुन कावी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इंसानों की उम्र तो इतनी नहीं कि जिसने सारे लोगों को देखा हो, सारे लोगों के हुस्न को देखा हो। तो सुनो, मैं एक ऐसी शख्सियत के बारे में बता रहा हूँ जिसने आदम को भी देखा है, आदम की आदमियत को भी देखा है, शीश को भी देखा है, शीश की मासूमियत को भी देखा है, इब्राहिम को देखा है, इब्राहिम की इशारा कुर्बानी को देखा है, मूसा को भी देखा है, मूसा के जलाल को देखा है, ईसा को देखा है, ईसा के जमाल को देखा है। सुनो सुनो, वो हस्ती कौन हस्ती है? तो हजरत मोहतरम वो हजरत जिब्रील की हस्ती है, वो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम की शख्सियत है जिन्होंने आदम को देखा है, आदम की आदमियत को देखा है, नूह की नजामत को देखा है, मूसा के कमानात को देखा है, सारी कायनात को देखा है। उन्होंने सारी कायनात को उलट पलट करके देखा, लेकिन सरकार के हुस्न जमाल की तरह किसी को नहीं पाया। इसी की तर्जमानी सरकार आला हजरत बरेली की चटाई पे बैठ करके यो गोया होते हैं, वही रब है जिसने तुझको अमतन करम बनाया। सुभान अल्लाह, बेशक यही बोल सिदरा वाले सभी मैंने छान डाले, तेरे पाया का ना पाया, तेरे पाया का ना पाया, तुझे यक न यक बनाया। या रसूल अल्लाह, सारी कायनात का मैंने जो है मुताला किया, सारे लोगों को मैंने उलट पलट के देखा, जो है जमीन के खित्तों को जो है मैंने देखा, लेकिन आपके हुस्न जमाल की तरह कोई नहीं है। या रसूल अल्लाह, अरे मेरे आका की तरह आता भी कैसे जब रब ने बनाया ही नहीं है। इसलिए सरकार ने एक मौके पर इरशाद फरमाया था, अय्युकुम मिस्ली, तुम में से कौन है मेरा मिस्ल? ना आदम मेरे मिस्ल, ना नूह मेरे मिस्ल, ना यहया मेरे मिस्ल, ना ज़करिया मेरे मिस्ल। अरे वो मिस्ल कैसे हो सकते हैं? बल्कि हजरत आदम के उम्मती कलमा पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह, आदम सफीहुल्लाह, उनका कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हजरत शीश के मानने वाले कलमा पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह, हजरत नूह के मानने वाले जो है कलमा पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह नजीबुल्लाह, लेकिन उनका कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उनके मानने वाले कलमा उनका पढ़ रहे हैं और वो अंबिया इकराम हम सबों के नबी पढ़ रहे हैं। तो मिल्लत के नौजवानों, कलमा जिसका पढ़ा जाता है वो अफजल होता है, और जो पढ़ते हैं वो मफजूल होते हैं। तो हजरत आदम मेरे नबी की तरह नहीं, यहया मेरे नबी की तरह नहीं, ज़करिया मेरे नबी की तरह नहीं। अरे आते कैसे जब रब ने बनाया ही नहीं। तो मिल्लत के नौजवानों, इसी को शायर क्या कहता है? मेरे सरकार का कोई नसानी है न साया है, मेरे सरकार का कोई नसानी है न साया है, जहां में आप सा कोई न आएगा न आया है। अब आगे शायर क्या कहता है, सुनिए। शायर कहता है, उन्हीं के हाथ में कुंजी है कुदरत के खजानों की, उन्हीं के हाथ में कुंजी है कुदरत के खजानों की, उन्हें अल्लाह ने कौनैन का मालिक बनाया है, उन्हें अल्लाह ने कौनैन का मालिक बनाया है। हदीस पाक में आता है, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, खसाइस कुबरा में रिवायत मौजूद है, उती तो खजाइनल औ मफातिहल अर्द, रब तबारक व तआला ने सारे जमीन व आसमान के खजानों की चाबियां मेरे हाथ में दे दिया। मिल्लत के नौजवानों, अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब को चाबियां क्यों ना दे, खजाने का मालिक क्यों ना बनाए, जमीनों आसमान का मालिक क्यों ना बनाए? इसलिए कि वो उसका हबीब है, शरीक नहीं है। शरीक का मामला कुछ और होता है, हबीब का मामला कुछ और होता है। हम लोग अल्लाह के नबी को अल्लाह के हबीब कहते हैं, शरीक नहीं कहते हैं। कुछ लोग कहते हैं, सुन्नी लोग नबी की इतनी तारीफ कर देते हैं कि खुदा की शरीक बना देते हैं। उन लोगों को मालूम नहीं है कि जो है सुन्नी लोग जो है कभी जो है नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक
کبھی نبی کو اللہ کے شریک جو ہے بنانے کی جرات نہیں کیے ہیں. جب بھی بولے ہیں تو اللہ کے حبیب بولے ہیں, اللہ کے جو ہے حبیب بولے ہیں. اس لیے حبیب کا معاملہ کچھ اور ہوتا ہے, شریک کا معاملہ کچھ اور ہوتا ہے. ملت کے نوجوانوں, حبیب جو ہے, حبیب میں کبھی جو ہے لڑائی جھگڑا کا امکان نہیں ہوتا ہے, اور شریک میں جو ہے کبھی لڑائی جھگڑا کا امکان ہو جاتا ہے. اعتراض و سوال کا جو ہے اعتراض و سوال کا جو ہے امکان ہو جاتا ہے. اس لیے پارٹنر میں جو ہے لڑائی جھگڑا کا امکان ہو سکتا ہے, لیکن حبیب میں ایسا نہیں ہوتا ہے. اس کو یوں آپ سمجھیے ملت کے نوجوانوں, جیسے ہم اور مولانا جعفر صاحب ایک معاملے میں شریک ہیں, کسی بزنس میں ہم لوگ شریک ہیں, اور تو ملت کے نوجوانوں پارٹنر کا یہ معاملہ ہوتا ہے. دونوں پارٹنروں کے درمیان یہ عہد و پیمان ہوتا ہے کہ جو ہے دونوں کا برابر کا حق ہوگا, دونوں کو سوال و جواب کا اعتراض ہوگا, دونوں کو پوچھنے کا حق ہوگا, دونوں کو حساب و کتاب کا جو حق ہوگا. تو ملت کے نوجوانوں دونوں ہم لوگ ایک معاملے میں شریک ہیں, پارٹنر ہیں. تو حضرات محترم, جتنا حق میرا ہوگا اتنا ہی حق مولانا جعفر صاحب کا ہوگا. اب اگر کوئی چیز کی قیمت 10 روپے ہے, مولانا جعفر نے اس کو 9 روپے میں بیچ دیا, تو ملت کے نوجوانوں یہ میرا حق ہوگا. اے مولانا, 10 روپے کی قیمت کی چیز کو آپ نے 9 میں کیسے بیچ دیا؟ یا کسی چیز کی قیمت 10 ہے, مولانا نے 11 میں بیچ دیا, تو مجھے پوچھنے کا حق ہوگا کہ اے مولانا, آپ نے جو ہے 10 کی قیمت کو 11 میں کیوں بیچ دیا؟ اس لیے اس سے کسٹمر جو ہے منتشر ہو جائیں گے, لوگ جو ہے ہمارا جو ہے بزنس خراب ہو جائے گا, لوگ نہیں آئیں گے, جو ہے گراہک خراب ہوگا. اس لیے آپ نے 10 کی قیمت کو جو ہے 10 کی قیمت کی چیز کو آپ نے 11 میں کیوں بیچا؟ تو یہ اعتراض کرنے کا حق مجھے ہوگا, یہ پوچھنے کا حق مجھے ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ دونوں جو ہے پارٹنر ہیں, اور پارٹنر کو یہ حق ہوتا ہے کہ جو ہے وہ حساب و کتاب کرے, پوچھے, سوال و جواب کرے. تو ملت کے نوجوانوں, یہاں یہ معاملہ ہے کہ 1 روپیے کے لیے ہم دونوں لڑ جھگڑ رہے ہیں, لیکن جیسے ہی پروگرام ختم ہوا, ہم جو ہے حجرہ میں تشریف لے گئے. مولانا جسیر صاحب قبلہ سمنانی سے ملاقات ہوئی. علامہ جسیر صاحب سمنانی قبلہ مدذلہ العالی نے میری جو ہے ٹوپی دیکھا. مولانا, آپ کی ٹوپی بڑی خوبصورت ہے, بڑی جو ہے اچھی ہے, مجھے جو ہے آپ کی ٹوپی چاہیے. ملت کے نوجوانوں, میں نے کوئی اعتراض نہیں کیا, کوئی کوسچن نہیں کیا, کوئی جو ہے پوچھ تاچھ نہیں کیا کہ مولانا آپ یہ ٹوپی کیا کریں گے. ایسی ٹوپی تو آپ کو مارکیٹ میں مل جائے گی, ایسی ٹوپی تو آپ کو بازار میں مل جائے گی, سستے ریٹ میں مل جائے گی, سستی قیمت میں مل جائے گی, لیکن آپ میری ٹوپی کیوں لینا چاہتے ہیں؟ ملت کے نوجوانوں, ایسا سوال و جواب نہیں ہوگا. میں نے ٹوپی اتارا اور علامہ جسیر صاحب قبلہ کو دے دیا. تو اگر جو ہے مجمع میں سے کوئی میرے ساتھ گیا ہو اور سوال کر بیٹھے کہ مولانا, ابھی آپ علامہ جعفر صاحب قبلہ سے لڑ جھگڑ رہے تھے, 1 روپیہ کے لیے لڑ رہے تھے, 1 روپیہ کے لیے حساب و کتاب کر رہے تھے, لیکن جیسے ہی روم میں پہنچے, علامہ جسیر صاحب قبلہ نے آپ سے اتنی قیمتی ٹوپی طلب کر دیا, آپ نے کوئی اعتراض نہیں کیا, کچھ نہیں کہا, بے جھجک آپ نے سر سے اتارا اور علامہ جسیر صاحب قبلہ کے ہاتھ میں تھما دیا. معاملہ کیا ہے؟ تو طلب کہ میں جواب دوں گا. اے سوال کرنے والا, سنو, ارے وہاں پارٹنر کا معاملہ تھا, وہاں شریک کا معاملہ ہے, یہاں حبیب کا معاملہ ہے. شریک میں سوال و جواب کا حق ہوتا ہے, حبیب میں سوال و جواب کا کوئی حق. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. تو ملت کے نوجوانوں, ہم لوگ اللہ کے نبی کو اللہ کے شریک نہیں بولتے, اللہ کے حبیب بولتے ہیں. یہی وجہ ہے ملت کے نوجوانوں, حدیث پاک میں آیا, واللہ یؤتی وانا قاسم, اللہ مجھے عطا فرماتا ہے, میں بانٹتا ہوں, دینے والا رب ہے, بانٹنے والے مصطفیٰ ہے. دوسری حدیث پاک میں ہے, اوتیت خزائن الارض اور مفاتیح الارض, اللہ نے زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک مجھے بنا دیا, زمین کے خطے کا مالک مجھے بنا دیا, آسمان کی
बुलंदियों का मालिक मुझे बना दिया, सारी चीजों का मालिक को मुख्तार मुझे बना दिया। अब मुझे ये हक है मैं जिसे चाहूँ जो चाहूँ जितना दे दूँ, कोई एतराज नहीं होगा। जिसे चाहूँ इल्म में नवाज दूँ, जिसे चाहूँ दौलत दे दूँ, जिसे चाहूँ तकवा में बढ़ा दूँ, जिसे चाहूँ वकार में बढ़ा दूँ, जिसे चाहूँ पोजीशन में बढ़ा दूँ, जिसे चाहूँ फजीलत में बढ़ा दूँ, जिसे चाहूँ अजमत में बढ़ा दूँ, जिसे चाहूँ वकार में बढ़ा दूँ, जिसे चाहूँ अजमत में बढ़ा दूँ। रब ने मुझे इख्तियार दे दिया है, जिसे मैं जो चाहूँ दे दूँ। इसलिए वल्लाहु युती व अना कासिम, रब मुझे देता है, मैं जमाने के बंदा जमाने को बांटता हूँ। जिसे जो चाहिए मेरी बारगाह से ले ले, जिसको दौलत चाहिए मेरी बारगाह से ले, जिसको इज्जत चाहिए मेरी बारगाह से ले ले, जिसको वकार चाहिए मेरी बारगाह से ले, जिसको पोजीशन चाहिए मेरी बारगाह से ले ले, जिसको हैसियत चाहिए मेरी बारगाह से ले ले, जिसको फजीलत चाहिए मेरी बारगाह से ले ले, जिसको रिफात चाहिए मेरी बारगाह से ले ले। यही वजह है मिल्लत के नौजवानों, सहाबा इकराम को जिस चीज की जरूरत पड़ती थी नबी की बारगाह में जाते थे, दस्ते सवाल दराज करते थे और नबी की बारगाह से वो बाबुराद लौटते थे। कभी खाली नबी की बारगाह से कोई नहीं लौटा। इसलिए मिल्लत के नौजवानों उनका मामूल था नबी की बारगाह में जाते थे, दुनिया का मामला हो या दीन के मामला हो, हर मसले को नबी की बारगाह में ले जाते थे। इसलिए कि नबी की बारगाह वो बारगाह है जहाँ से ला की आवाज कभी सुनाई नहीं देती है। इसलिए कि रब तबारक व तआला ने अपने हबीब पाक को फरमा दिया था, वो जो है फला तनहर, ए महबूब जब मंगता मांगने के लिए आए तो झिड़कना मत, उसे दे देना, चाहे वो जिस चीज की तलब के लिए आए अता फरमा देना। हजरत मोहतरम इस आयत करीमा को जब हजरत बिलाल हबशी ने सुना है कि नबी की बारगाह से हर मसले का हल जो है मौजूद होता है, हर सवाल का जवाब मिलता है, हर क्वेश्चन का आंसर मिलता है और कोई जो है साइल वापस नहीं आता है, तो नहीं जो है मौके को गनीमत जान करके मांग ले। हजरत मोहतरम नबी की बारगाह में कहा गया है, या रसूल अल्लाह मुझे लोग गुलाम की हैसियत से देखते हैं, नौकर की हैसियत से देखते हैं, समाज में कोई इज्जत नहीं है, कोई पोजीशन नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। उतबा बुलाता है दौड़ के जाना पड़ता है, शैबा बुलाता है दौड़ के जाना पड़ता है, अबू लहब बुलाता है दौड़ के जाना पड़ता है, कुफार मक्का बुलाता है दौड़ के जाना पड़ता है। इसलिए कि गुलाम की कोई हैसियत नहीं होती है, गुलाम की कोई समाज में वैल्यू नहीं होती है। या रसूल अल्लाह मैं गुलाम हूँ, अब आपके गुलाम हो गया हो, या रसूल अल्लाह जमाना एतराज करना बेटे, इसलिए कि ये जब तक अबू लहब का गुलाम था दौड़ता रहा, अब मोहब्बत का गुलाम हो गया है, अब भी दौड़ रहा है, तो कुछ फर्क होना चाहिए, कुछ डिफरेंस होना चाहिए, कुछ खत्ते इम्तियाज होना चाहिए। कहा ए बिलाल क्या चाहते हो? क्या या रसूल अल्लाह हैसियत चाहता हूँ, वकार चाहता हूँ, पोजीशन चाहता हूँ, वैल्यू चाहता हूँ। कहा बिलाल क्या चाहते हो? कहा या रसूल अल्लाह मैं वकार में बढ़ना चाहता हूँ, अजमत में बढ़ना चाहता हूँ। कहा जाओ मैंने दे दिया, मैंने अता फरमा दिया। ए बिलाल आज तक जो अबू जहल बुला रहा था तुम दौड़ रहे थे, उतबा बुला रहा था तुम दौड़ रहे थे, शैबा बुला रहा था तुम दौड़ रहे थे, अबू जहल बुला रहा था तुम दौड़ रहे थे, कुफारे मक्का बुला रहे थे तुम दौड़ रहे थे, जो है मुश्रिकीन बुला रहे थे तुम दौड़ रहे थे। वो कुफ्र का जमाना था, ये इस्लाम का जमाना है। वक्त बदल गया, टाइम चेंज हो गया, इनकलाब पैदा हो गया। इसलिए कि मेरी गुलामी में आ गए हो, और जो मेरी गुलामी में आ जाता है तो मेरा गुलाम हो जाता है जमाने का। ए बिलाल वक्त चला गया, समय बदल गया, आज तक तो तुम उन लोगों की आवाज पे दौड़ते रहे, अब जमाना तेरी आवाज पे दौड़ेगा। ए बिलाल जाओ तकबीर की जो है रब की तकबीर बुलंद करो, अजान की आवाज बुलंद करो। हजरत मोहतरम हजरत बिलाल चले हैं, मस्जिद नबवी में पहुंचे हैं, रब की जो है रब की किबरियाई बयान करना शुरू कर दी है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जबकि रब की तकबीर बयान किए हैं, रब की किबरियाई बयान किए हैं, तो मिल्लत के नौजवानों सुनो सुनो। हजरत मोहतरम जमाना दौड़ने लगा, जमाना दौड़ने लगा, वक्त का बादशाह दौड़ने लगा, वक्त का शानशाह दौड़ने लगा, उमरा दौड़ने लगे, रऊफा दौड़ने लगे, बड़े बड़े लोग दौड़ने लगे, अबू बकर दौड़ने लगे, सिद्दीक दौड़ने लगे, उमर दौड़ने लगे, उस्मान दौड़ने लगे, अली दौड़ने लगे, तलहा दौड़ने लगे, जुबैर दौड़ने लगे, अब्दुर्रहमान बिन औफ दौड़ने लगे, सारे सहाबा दौड़ने लगे। यही तक बस नहीं, जैसे ही अज़ान की आवाज सुने पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह भी खरामा खदामा चलने लगे। वाह सुभान अल्लाह बहुत। तो मिल्लत के नौजवानों ये वकार मिला कि जिस बिलाल को आवाज दे करके कुफ्फारे मक्का जो है उन्हें दौड़ा रहे थे, लेकिन जब नबी की बारगाह से वाबिस्ता हो गए हैं, नबी के कदमों से जो है जुड़ गए हैं, गुलामी मुस्तफा में आ गए हैं, तो जमाना उनकी आवाज पे दौड़ने लगा। तो मिल्लत के नौजवानों रब तबारक व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को ये मकाम, ये रुतबा जो है अता फरमाया कि अल्लाह तआला ने नबी पाक को जमीन व आसमान का मालिक बना दिया। दोस्तान मोहतरम अपना हबीब बनाया, शरीक नहीं बनाया। और शरीक
کا معاملہ کچھ اور ہے، حبیب کا معاملہ کچھ اور ہے۔ حضرات محترم آگے شاعر کیا کہتا ہے سنیے، شاعر کیا کہتا ہے؟ وہ دیکھو جھک رہی ہے سجدے کو محراب کعبہ، وہ دیکھو جھک رہی ہے سجدے کو محراب کعبہ کی، جناب آمنہ کے گھر کوئی تشریف لایا ہے، جناب آمنہ کے گھر کوئی تشریف لایا ہے۔ ملت کے نوجوانوں، آپ نے علماء کرام کی زبانی جو ہے سماعت کیے ہوں گے۔ علماء کرام بیان فرماتے ہیں جب پیغمبر اسلام اس خاکدان عالم میں تشریف لائے تو حتیم کعبہ میں حضرت عبد المطلب موجود تھے، بیٹھے ہوئے تھے۔ اچانک کیا دیکھتے ہیں، خانہ کعبہ بی بی آمنہ کے گھر کی جانب جھک گیا۔ حضرت عبد المطلب سوچ میں پڑ جاتے ہیں، یہ مولا میں کیا دیکھ رہا ہوں، اس لیے خانہ کعبہ کی تعمیر ابھی کچھ ہی دن پہلے ہوئی ہے اور خانہ کعبہ منہدم ہو گیا، خانہ کعبہ ڈھا گیا، اب اس کی تعمیر کیسے ہوگی، پھر دوبارہ اس کو کیسے بنایا جائے گا، یہی سوچ رہے تھے۔ اس لیے ملت کے نوجوانوں، اس وقت جو ہے غریبی کا جو زمانہ تھا، غربت کا زمانہ تھا، محتاجی اور کلاشی کے ایام سے لوگ دوچار تھے۔ ملت کے نوجوانوں، ایسے عالم میں خانہ کعبہ کا ڈھا جانا کتنا جو ہے دل پہ گزرا ہوگا۔ حضرت عبد المطلب سوچ میں پڑ جاتے ہیں، پھر اچانک کیا دیکھتے ہیں، خانہ کعبہ جو ہے اپنی جگہ پہ کھڑا ہے، خانہ کعبہ اپنی جگہ پہ صحیح و سالم و سلامت ہے۔ ملت کے نوجوانوں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، پروردگار میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں، خواب تو نہیں دیکھ رہا ہوں، لیکن ملت کے نوجوانوں یہ سوچ ہی رہے تھے کہ غیب سے آواز آتی ہے، اے عبد المطلب سنو سنو، خانہ کعبہ گرا نہیں تھا، خانہ کعبہ تو سلامی دینے کے لیے بی بی آمنہ کے گھر کی جانب جھکا تھا۔ اس لیے کہ زمانے کا کعبہ، کعبہ خانہ کعبہ ہے، زمانے کا کعبہ، کعبہ جو ہے کعبہ جو ہے بیت اللہ کعبہ ہے، لیکن کعبے کا کعبہ محمد رسول اللہ ہے۔ اس لیے ملت کے نوجوانوں، یہی وجہ ہے جب زمانہ سجدہ کرتا ہے تو کعبے کی جانب سجدہ کرتا ہے، وقت کا امام سجدہ کرتا ہے تو منہ کعبہ کی طرف کرتا ہے، پیر سجدہ کرتا ہے کعبے کی طرف کرتا ہے، مفسر سجدہ کرتا ہے کعبے کی طرف منہ کرتا ہے، جو ہے قطب ولی سجدہ کرتا ہے کعبے کی طرف منہ کرتا ہے، غوث پاک نے سجدہ کیا وہ کعبے کی طرف کیا، خواجہ غریب نواز نے سجدہ کیا کعبے کی طرف منہ کیا، بزرگان دین نے سجدہ کیا کعبے کی جانب جھک گئے، بزرگ اولیاء کاملین نے جب سجدہ کیا کعبے کی جانب جھک گئے۔ زمانہ جب سجدہ کرتا ہے تو کعبے کی جانب جھک جاتا ہے، لیکن ملت کے نوجوانوں جب کعبے نے سجدہ کیا تو محمد رسول اللہ کی جانب جھک گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ زمانے کا کعبہ، کعبہ بیت اللہ ہے اور کعبے کا کعبہ جناب محمد رسول اللہ ہے۔ اسی لیے تو سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فاضل بریلی کی چٹائی پہ بیٹھ کر کے یوں عرض جو ہے یوں عرض گزار ہوتے ہیں کہ وہی حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ کو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ ملت کے نوجوانوں، زمانے کا کعبہ خانہ کعبہ ہے اور کعبے کا کعبہ محمد رسول اللہ ہے۔ اسی کو شاعر کہتا ہے، وہ دیکھو جھک رہی ہے سجدے کو محراب کعبہ کی، جناب آمنہ کے گھر کوئی تشریف لایا ہے۔ درود پاک پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، ہم تو گاؤں کے ہیں، آپ لوگ جانتے ہی ہیں، انشاءاللہ رحمان موقع ملے گا تو آیت کریمہ کے تعلق سے کچھ باتیں ہوگی۔ 2-3 شعر میں نے پڑھا اور انہی اشعار کا میں نے خلاصہ بیان کر دیا قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ انشاءاللہ الرحمن وقت ملے گا تو پھر دوبارہ اس آیت کریمہ کے تعلق سے باتیں ہوں گی، اس لیے کہ میرے بعد ایک اچھے خطیب اور ان کے بعد جھارکھنڈی بابا جن کے انتظار میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی بھی آمد ہوگی، اس لیے میں اپنی گفتگو کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کے جو ہے اس سے جو ہے سننے کو قبول فرمائے اور ہمارے لیے آپ کے لیے مشعل راہ بنائے۔ وما علینا الا البلاغ۔